दावत इस्लामी के अमीर मौलाना अताउर रहमान वजदी साहब को। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन इला यौमिद्दीन। मोहतरम सदर मजलिस, लायक एहतराम मेहमानान गिरामी और हज़ारों मील दूर से चल कर आने वाले मिल्लत के नौजवानों, वक्त कम है इसलिए बहुत इख्तिसार के साथ आपके सामने चंद बातें रखूंगा। तकरीरें तो सियासी लोग बहुत अच्छी करते हैं, इसलिए मैं अपनी गुफ्तगू को तकरीर ना कहकर सिर्फ बातों से मालूम कर रहा हूं। पहली बात जो मैं कहना चाहता हूं या जिस हकीकत का मैं ऐलान करना चाहता हूं वो ये है कि अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुअतिल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। असल बादशाह वो खुदावंद तआला है और वही तमाम कायनात का मालिक है, उसी की हकीकी हुक्मरानी है। इसलिए ऐवान इक़्तिदार के बसने वालों को भी और उनसे मुतालबा करने वालों को भी इस हकीकत को याद रखना चाहिए कि असल हुकूमत खुदा की है। इज्जत, दौलत, ताकत सब कुछ वही देता है। इसलिए मैं कहूँगा ख़ास तौर से इन नौजवानों से जो वहाँ से चल कर आए हैं कि अपना रिश्ता उस मालिकुल मुल्क से मजबूत कीजिए। हुकूमतें बदलती रहती हैं, हमने अपनी जिंदगी में यूनियन जैक को उतरते हुए और तिरंगे को लहराते हुए देखा है। हमने 60 साल के अंदर दर्जनों इनकलाबात देखे हैं। हर दिन ये गवाही दे रहा है कि किसी की हुकूमत मुस्तकिल नहीं है। मुस्तकिल हुकूमत और इक़्तिदार सिर्फ और सिर्फ खुदा का है। इसलिए मुसलमानों, अपने मुतालबात रखते हुए, अपनी बात कहते हुए इस बात को याद रखें कि इज्जत और जिल्लत देने वाला खुदा है। ये वजीर, ये पार्लियामेंट के मेंबर, ये इक़्तिदार के ऐवानों में रहने वाले, इनके हाथ में वो सब कुछ नहीं है जो हम चाहते हैं। इसलिए इस शेर के साथ कि तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आशा नहीं मिटाना नामो निशा हमारा। इस एक बात को कहने के बाद मैं आगे बढ़ता हूं। ये जो सच्चर कमेटी की बात हो रही है और बाद लोग इसको पॉलिटिकली डाइवर्ट करके मुसलमानों भी दलित और नॉन दलित का मसला छेड़ रहे हैं, ये एक मामूली सी बात है। हमारे यहाँ दलित सिस्टम नहीं है। हमने तो इस मुल्क को पहली बार मसावात इंसानी का दर्स दिया है। तुमने सदियों महरूम रखा इस मुल्क के करोड़ों इंसानों को इस तसव्वुर से कि इंसान और इंसान बराबर है। हमने इंसान और इंसान के बराबर होने का तसव्वुर हमारे दीन ने दिया। इसलिए जो इस दीन को मानने वाले हैं उनमें ये बहस छेड़ना कि ये दलित है और ये नॉन दलित है, ये खिलाफ वाक़ा बात है या फिर पॉलिटिकल इंटरेस्ट के तहत ये बात कही जा रही है। लेकिन बहरहाल कुछ मुतालबे हैं, तदबीर के तौर पर कुछ इक़दाम किए जा रहे हैं, मैं उनकी तारीफ करता हूं, लेकिन ये भीख नहीं मांगी जा रही, ये हक तलब किया जा रहा है। हमारे बहुत से मेहरबान यहाँ आते हैं, मैं किसी खास पार्टी का नाम अगर ना लूं तो बेहतर है, और आकर ऐसा ना जिताते हैं हमने ये किया और ये किया। हमसे वो फहरिस्त मत पढ़वाओ जो तुमने नहीं किया और करना चाहिए था, या तुमने वो किया जो तुम्हें करना नहीं चाहिए था। सिर्फ बाबरी मस्जिद की मिसाल सामने है। मरकज में हुकूमत किसकी थी, सूबे में हुकूमत किसकी थी जब बाबरी मस्जिद में ताला डाला गया था? तारीख पढ़ लीजिए। जब बाबरी मस्जिद का ताला खोला गया तो सूबे में हुकूमत किसकी थी और मरकज में हुकूमत किसकी थी? और जब बाबरी मस्जिद सुप्रीम कोर्ट की यकीन दहानियों के बावजूद, दस्तूर हिंद के मौजूद होने के बावजूद, जब वहां पर नीम फौजी दस्तों की मौजूदगी के बावजूद तारीखी बाबरी मस्जिद शहीद कर दी गई, तो क्या इख्तिदार की कुंजियां तुमसे किसी ने छीन ली थी? ये सारी बातें हमसे ना दोहराओ। हम अच्छी उम्मीदें लेकर कुछ बात कह रहे हैं तो उसी सेंस पर आपको भी
ماننا چاہیے اور غور کرنا چاہیے، ورنہ ہمیں کہنا پڑے گا کہ یہ سب جن کے ہیں خون میں ہاتھ تر، یہ سب جن کے ہیں خون میں ہاتھ تر، یہی تھے مسیحا، یہی چارہ گر۔ اور اتنی نہ بڑھا پاکی دامہ کی حکایت، دامن کو ذرا دیکھ، ذرا بند قبا دیکھ۔ میں اس وقت کے لائق احترام وزیر اعظم سے یہ اس اسٹیج سے یہ بات عرض کر دینا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے بھی خدا نہ خواستہ سچر کمیٹی کے بعد اس پر عمل درآمد نہ کیا تو آپ نے اس شخص میں جسے ہم آج نرسمہا راؤ کے نام سے یاد کرتے، کیا فرق باقی رہ جائے گا؟ اس نے بھی دنیا کے سامنے وعدہ کیا تھا کہ بابری مسجد کی تعمیر نو کی جائے گی، اور وعدوں کی ایک طویل داستان ہے، ان کے دہنے کا وقت نہیں ہے، لہذا ہمیں وعدے نہیں، وعدوں کی تکمیل چاہیے، مراد نہیں، انصاف چاہیے، اور انصاف صرف اپنے لیے نہیں بلکہ اس ملک کے تمام باشندوں کے لیے انصاف چاہیے، اس لیے کہ انصاف کے بغیر کوئی حکومت بہت دن تک قائم نہیں رہ سکتی۔ خون پھر خون ہے، بہتا ہے تو جم جاتا ہے، اور ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ یہ بات اس ملک کے حکمرانوں اور سیاستدانوں سے کہنے کی تھی، لیکن خاص طور سے نوجوانوں سے میں ایک بات کہنا دے رہا ہوں، اس کے بعد اجازت چاہوں گا کہ اس ملک کی تعمیر میں اس نسل نے جس کے بعد اب تک اقتدار رہا بہت سی خرابیوں کا ثبوت دیا ہے، مثلا یہ کہ آزادی کے تصور کو نہ صرف یہ کہ مکمل نہیں کیا بلکہ اس کو مسخ کر دیا ہے، آزادی کو غلامی میں کنورٹ کر دیا ہے۔ ہمارے فیصلے، میں نے رات بھی کہا تھا، واشنگٹن میں ہوتے ہیں، نیو یارک میں ہوتے ہیں، اس ملک کا سکہ ہمارے بس میں ہے، نہ اس ملک کے بازار ہمارے بس میں ہیں، نہ اس ملک کی پالیسیاں ہمارے بس میں ہیں۔ ہمارے فیصلے، جب ہمیں ان حکمرانوں کو ان کے آگا کہتے ہیں کہ لڑو تو لڑنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، جب کہا جاتا ہے کہ پیچھے ہٹو تو پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ اس لیے میں عرض کرتا ہوں کہ ایشیا کی آزادی، افریقہ کی آزادی اور خود وطن عزیز ہندوستان کی آزادی کا تقاضا یہ ہے کہ اگر آپ واقعی آزادی کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں تو روس اور برطانیہ اور فرانس اور جرمنی اور ان کی ناجائز اولاد اسرائیل کے چنگل سے نکلو، ان کی ایجنسیوں کو یہاں پر کام کرنے کی دعوت مت دو، ان کی کمپنیوں کو یہاں کی معاشیات پر قابض ہونے کا موقع مت دو، اور اگر یہ زیادتیاں جاری رہیں گی تو پھر ہر زیادتی، ہر عمل کا ایک رد عمل ہوگا، وہ رد عمل بہت ناخوشگوار بھی ہو سکتا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ ناخوشگواریاں سامنے آئیں، آپ سنجیدگی سے نہ صرف مسلمانوں کے بارے میں بلکہ اس ملک کے تمام عوام کے بارے میں سوچیں کہ انصاف کیا ہے اور اس کا تقاضا کیا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔